पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो बैक वक्त कई अतराफ से दुश्मनों बल्कि असली दुश्मनों और दोस्तनुमा दुश्मनों में घिरा हुआ है। इसके चारों जानिब अगर दुश्मन ममालिक की सरहदें नहीं भी हैं तो जो मुसलमान ममालिक के साथ सरहदी इश्तराक पाया जाता है उसकी हैयत क़ज़ाई बज़ाते खुद एक सवालिया निशान ज़रूर है। तो कुछ इन ममालिक के रवैये से और उनकी अलमदारी से जो सवालात सर उठाते हैं उनकी शिद्दत और अहमियत को नज़रअंदाज करना किसी सूरत भी पाकिस्तान के लिए सूदमंद नहीं है। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की एक तवील सरहद अफ़गानिस्तान से मिलती है। अफ़गानिस्तान एक मुसलमान मुल्क है और उसके साथ माशरती, सियासी और तहजीबी सतह पर बहुत सी मुमासलतें हैं जिनकी मौजूदगी से इनकार मुमकिन ही नहीं है, बल्कि ये हकीकत भी तस्लीम शुदा अमर है कि गुज़िश्ता 40 बरसों से अफ़गानिस्तान की सियासी सूरत हाल इस कदर दिगरगूं है और यहाँ कायम होने वाली हुकूमतें कभी ठोस बुनियादों या फिर मजबूत असास पर इस्तवार होने से कासिर रही हैं, बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि यहाँ कभी अवामी और सियासी हुकूमत का एहतमाम नहीं हो पाया। आदाब, ये अशरफ जावेद की किताब आलमी सियासत के फरमारवा में से इनका पहला कॉलम है जनूबी एशिया की सूरत हाल। उसमें से एक इक़्तिबास में आपकी खिदमत में पेश कर रहा था। मैं हूँ रज़ा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम अदबिस्तान के प्रोग्राम किताबें बोलती हैं के सिलसिले में तज़किरा करेंगे अशरफ जावेद की किताब आलमी सियासत के फरमारवा। हमारे साथ रहिए और अगर मुमकिन हो तो मेरे चैनल अदबिस्तान को सब्सक्राइब कर लें कि मैं चाहता हूँ कि वो सब बातें आप तक पहुँचती रहें जो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। आलमी सियासत के फरमारवा अशरफ जावेद के कालमों का मजमूआ है। इसमें शामिल कालम ज़्यादातर एक कौमी अखबार में शाया हो चुके हैं। अखबार में शाया शुदा कालम की ज़िंदगी एक दिन से ज़्यादा नहीं होती, इसलिए अशरफ जावेद ने अपने कालमों को किताबी शक्ल दे दी है। अशरफ जावेद ज़्यादातर सियासियात पर कलम उठाते हैं। मुल्की और बैनुल अक़वामी सियासत अशरफ जावेद के कालमों का मौजू होती है। किताब के मंदरजात पर एक तायराना नज़र डाली जाए तो ये बात सामने आती है कि अशरफ जावेद ने कालम बराए कालम की बजाय कालम में आला मेयार की नसर लिखने की कोशिश की है, जिसने कारी के दिल में अपने लिए एक मुकाम बना दिया है। प्रोफेसर हसन अस्करी काज़मी कहते हैं, गैर जानिबदारी से तारीख का मुतालिया यकीनन एक मुश्किल काम है और अशरफ जावेद किसी सिला व तहसीन की ख्वाहिश के बगैर जिम्मेदारी के साथ बदलते हुए आलमी मंजरनामे और मुल्की सियासी खदोखाल का ना सिर्फ मुतालिया कर रहे हैं बल्कि इस मुताला से पैदा होने वाले एहसास को ज़बान भी दे रहे हैं। तारीख नवीसी का एक अंदाज ये भी है। आइए रहमान सहाफ़त और सियासत में एक अहम नाम है। किताब के बारे में अपनी राय देते हुए कहते हैं, अशरफ जावेद के कालमों के ज़ेर नज़र मजमूए से पहले एक इंतखाब नए सियासी रुझानात के नाम से शाया हुआ था, वो मकबूल आम की सनद हासिल कर चुका है। इस नए मजमूए से वाज़ेह होता है कि अशरफ जावेद का अपने फ़न की तकमील का सफ़र ना सिर्फ जारी है बल्कि उनके मुशाहिदात की गहराई पहले से कहीं ज़्यादा दाद की मुस्तहिक है। पहली किताब की तरह अशरफ जावेद के मौज़ूआत की वुसअत वाज़ेह है।
ملکی سیاست کے ساتھ ساتھ عالمی سیاست کے مختلف پہلو بھی ان کی نظر سے پوشیدہ نہیں۔ جمہوریت کو لاحق خطرات کی بات ہو یا مردم شماری کے مسائل، یا بلوچستان میں خون ریزی، یا زینب کا قتل، یا پھر عالمی سطح پر رونما ہونے والے واقعات، اشرف جاوید کا تبصرہ نہ صرف معاملات کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے بلکہ ان کے حل کے لیے آگے بڑھنے کا رخ بھی متعین کرتا ہے۔ اشرف جاوید کی تحریروں میں جہاں تنوع قابل ذکر ہے، قابل رشک ہے، وہاں اسلوب کی پختگی بھی اتنی ہی قابل داد ہے۔ بہت سے کالم نویسوں کے مقابلے میں اشرف جاوید پیش گوئی سے بجا طور پر گریز کرتے ہیں، لیکن جہاں پیش گوئی ممکن ہو وہاں وہ مستقبل کے امکانات بیان کرنے سے نہیں گھبراتے۔ پروفیسر حسن عسکری کاظمی اور آئی رحمان کی رائے سے آپ نے اشرف جاوید کی سیاسیات پر گہری نظر اور تحریر پر عمیق گرفت کا اندازہ کر لیا ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ کتاب کی افادیت بھی آپ کے سامنے آ گئی ہوگی۔ ملکی اور عالمی سیاسیات کے طالب علموں کے لیے اشرف جاوید کے کالم سہولت کار کا کام سر انجام دیں گے اور تاریخ مرتب کرنے والے ان روزنامچوں سے مستقبل میں یہی تاریخ مرتب کر سکیں گے۔ ہمیں دیباچہ نگاروں سے بس ذرا سا اختلاف ہے کہ کالم تاریخ مرتب کرنے میں سہولت کار ہوتا ہے، بذات خود تاریخ مرتب نہیں کر رہا ہوتا۔ اس کتاب میں ایک کمی میں نے محسوس کی کہ کالموں کے اختتام پر کالم چھپنے کی تاریخ درج ہونی چاہیے تھی تاکہ مورخین کو آسانی ہو جاتی۔ یہ کتاب 184 صفحات پر مشتمل ہے جس میں 29 کالموں کو جگہ دی گئی ہے۔ حال ہی میں چھپنے والی یہ کتاب جمہوری پبلیکیشنز لاہور نے شائع کی ہے۔ یہ تو آپ کے علم میں ہی ہوگا کہ جمہوری پبلیکیشنز لاہور فرخ سہیل گووندی کا ادارہ ہے۔ اس کتاب کی پاکستان میں قیمت 600 روپے مقرر کی گئی ہے۔ جمہوری پبلیکیشنز کا پتہ نوٹ فرما لیجئے، 2 ایوان تجارت روڈ لاہور۔ جمہوری پبلیکیشنز کے نمبر بھی نوٹ کر لیجئے، 92 پاکستان کا کوڈ، 42 لاہور کا کوڈ، 36314140۔ ان کا دوسرا نمبر لکھ لیجئے، 92 پاکستان کا کوڈ، 42 لاہور کا کوڈ، 36283098۔ جمہوری پبلیکیشنز کا واٹس ایپ نمبر بھی لکھ لیجئے، 033342632121۔ دوستو، ہمارا ماننا ہے کہ کتاب کلچر کو فروغ دیا جانا چاہیے۔ کتاب پڑھیے، عالمی سیاست کے فرما روا خریدیے، خود بھی پڑھیے، دوستوں کو بھی پڑھنے کے لیے تحفہ دیجیے کہ کتاب سے بہتر کوئی تحفہ نہیں ہوتا۔ اپنے دوست رضا صدیقی کو اجازت دیجیے، ایک نئی کتاب اور ایک نئے ادبی چہرے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔